अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़, बहुत ही प्यारे दोस्त हमारे इस वक्त जापान से ताहिर शाह साहब हमारे साथ हैं। उनसे पूछेंगे कि पाकिस्तान के हालात पे वो क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वाक़ साहब क्या हाल है? हाँ जी वाक़ साहब। शाह साहब क्या हो रहा है जापान में जनाब, कैसी गुजर रही जिंदगी? जी अल्हम्दुलिल्लाह बस ठीक है, खुदा का शुक्र है। बिजली, आप सुनाएं, आपका क्या हाल है? आपके मैंने कहा प्रोग्राम बिजली पानी आ रहा है? सुनते रहते हैं। जी जी बिल्कुल, खुदा का शुक्र है, सब ठीक है, बिजली पानी चल रहा है, सब कुछ सही है। यहाँ भी कोई जाती बात बिजली शिजली के, बिजली आ गई चली गई। नहीं, वाक़ साहब इस तरह का तो मामला नहीं है जापान में। तो बिजली तो बंद हो जाए, आपको पता ही है कि चंद सेकंड्स के लिए भी बंद हो जाए तो बहुत बड़ा मसला हो जाता है। जैसे कि आपको पता ही, हर चीज, बुलेट ट्रेन, दूसरा तीसरा, हर चीज नहीं, वो तो जिससे मजाक जारी मैं होती है, कर तो रहा एक हूँ लफ्ज ताकि हमारे पाकिस्तानी लोग सुने जरा, मुझे भी पता ही है। अच्छा शाह साहब, ये बिल्कुल। इमरान खान की तकरीर थी उस दिन, क्या कहते हैं आप? जी जी, क्या देख रहे हैं पाकिस्तान की सियासत को? पाकिस्तान की सियासत का तो मुबारक साहब, वो इस पर बंदा क्या कहे कि खून के आंसू ही रो सकते हैं। जो भी हकीकी पाकिस्तानी है, या जो भी एक इंसान है, वो जब हालात अपने मुल्क के देखता जाता है, हम जापान में हो या जैसे आप यूरोप में हैं, या जो भी दुनिया में, जैसे अभी आपने पानी बिजली का कहा, और आपने कहा कि पता ही है हम सबको। तो जब हम इन मुल्कों की तरक्की देखते हैं और अपने मुल्क को, जिसको कि अब 75 साल हो गए, जो कि बहुत बड़ा अरसा होता है, तो अपने मुल्क की जब हालात देखते हैं और उन लोगों की जो एक दूसरे के साथ खींचातानी देखते हैं, तो दुख होता है कि दुनिया किस तरफ जा रही है और ये क्या कर रहे हैं अपने मुल्क के साथ। तो इस पर क्या कह सकते हैं, रोया ही जा सकता है। लेकिन ये बताइए कि जो आजकल परेशानी बनी हुई है अवाम के लिए, महंगाई है, और ऊपर से रोज़ाना कोई ना कोई ऐसी खबर आ जाती है जिससे और भी गुस्सा अवाम में पाया जाता है। इमरान खान तकरीर करता है, लोग आते हैं तकरीर सुनते हैं, लेकिन उनका बस नहीं चलता। बात बात ये है कि जब इंसान के पास एक सच्चाई की ताकत होती है, तो उसमें बहुत लंबी चौड़ी जो तकरीरें हैं ना, बार बार हर दूसरे दिन जलसे, हर दूसरे दिन लंबी लंबी तकरीरें करने की जरूरत नहीं होती। उसके लिए एक लम्हा ही काफी होता है, एक दिन ही काफी होता है, एक फिक्रा ही काफी होता है। वो आपको याद नहीं है, जो टीपू सुल्तान का एक फिक्रा बड़ा मशहूर उसका है कि गीदड़ की 100 साल जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर। जबरदस्त। तो जब आप जब एक, अब इमरान खान को, ठीक है, इसमें तो कोई शक नहीं, हर बच्चा, बड़ा, औरत, मर्द पता है कि दूसरी तरफ बिल्कुल ही गुंडों वाली कैफियत है। तो ये चूंकि निस्बतन एक बेहतर बंदा था और इस पर पूरे पाकिस्तान ने एतमाद भी किया था, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि 3.5 साल की हुकूमत, पाकिस्तान की 75 साल तारीख में से कीमती 3.5 साल इसको मिले, ठीक है जी। जो इसकी जो गवर्नेंस, जो इसने 3.5 साल जो हुकूमत की है, उसकी आउटकम मुबारक साहब हमारे सामने होने चाहिए। अब हम जलसे करके लोगों को जो मर्जी कहते फिरें, लेकिन उसकी आउटकम क्या है कि प्लेट में रख के इसने जो मुल्क है वो उन लोगों के हवाले कर दिया जो पहले से दवाई मचा रहे हैं। अब आप इम्पोर्टेंट की कीमत कहें, जो भी कहें, लेकिन नतीजा क्या निकला है और किसके हाथ से यह गवर्नमेंट गई। आप उसको कुछ भी इंतजाम दें, लेकिन बात यह है कि वो 3.5 साल इसके हाथ में हर किस्म की ताकत थी, फौज थी, पुलिस थी, लेकिन इससे वो काम नहीं हुए जो कि इसने करने के वादे किए। बस वो ज्यादा इन्होंने, इमरान खान साहब ने जो है ना, वो तकरीरों पे जोर दिया, जैसे कि आप दे रहे हैं अपनी सारी जो इनकी गवर्नमेंट अपना 3.5 साल का अरसा जो है, इन्होंने बार बार ये कह दिया ये चोर हैं, ये चोर हैं, ये चोर हैं। इसी पे शाह साहब ज्यादा जोर दिया, बस ये चोर है, ये डाकू है। इनको अगर चोर है, डाकू है, तो कोई कानून ऐसे बदलता कि ये काबू में आते। मैंने आपसे कहा है ना, 3.5 साल की हुकूमत। अब ये पिछले दिनों मुझे याद, अब इनकी जो मौजूदा तकरीर है ना, उसके हवाले से मैं आपसे बात करता हूँ। आजकल पाकिस्तान के हालात
मौका नहीं मिलता, लेकिन कुदरतन मुझे इसकी तकरीर सुनने का थोड़ा सा मौका मिला, तो उनमें से चंद पॉइंट आपको मैं आपसे उसके ऊपर बात करता हूँ जी। इन्होंने अपनी जो इनके अल्फाज हैं कि इन्होंने कहा कि मदीना में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हुकूमत कायम की, दो किस्म की आज़ादी दी, एक उनको ज़हनी आज़ादी दी और दूसरा उन्होंने अदल और इंसाफ दे के इंसानों को आज़ाद किया जी। और दूसरा इन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि ये उनके अपने अल्फाज हैं कि जानवरों की बस्तियों में और इंसानों की बस्तियों में फर्क क्या है। जानवरों की बस्तियों में उन्होंने कहा कि जो ताकत वाला है उसकी जो मर्जी है वो अपने काम कर, और जो कमजोर है वो अपनी जान बचाता फिरता है, उसकी कोई मदद नहीं करता और उसकी कोई अहमियत नहीं होती जी। और उसके ये उनके अल्फाज हैं कि उसके कोई हकूक नहीं, वो छुपता फिरता है। और इसको उन्होंने कहा कि जंगल का कानून कहते हैं। और आगे उन्होंने फरमाया, इमरान साहब कहते हैं कि इंसानी मुआशरा इंसाफ पर बनता है और फरमाते हैं कि इंसाफ का क्या मतलब है, ये कि कमजोर को ताकतवर से कानून तहफ़्फ़ुज़ देता है। ये उन्होंने इंसाफ की तारीफ की जी। अब आप इनकी गवर्नमेंट के दौरान आप देखें, अभी आप 25 मई के वाकये का आप भी जिक्र करते हैं, सब जिक्र करते हैं, कुछ माह पहले इन्हीं के गवर्नमेंट के अंदर पुलिस वालों के साथ क्या हशर किया है ये खादिम रिजवी जो ग्रुप है। ये बड़ा पॉइंट उठाया। मुझे बताएं कि इनकी गवर्नमेंट है, पुलिस पूरी इनके हाथ में है, पूरी हर गवर्नमेंट की मशीनरी इनके पास है, पूरी फौज इनके पास है और मासूम पुलिस। अच्छा, इनको चंद अपने लोगों की तो जाहिर है हमें भी शदीद दुख है, लेकिन क्या उन पुलिस वालों की जाने जो 10-12 बंदे मारे गए हैं और वो बंदे मारे, ये देखें ना कि जो कानून नाफिज करने वाला इदारा है वो उसको ही नहीं बचा सकता एक मुल्क का लीडर, तो वो बताएं मुझे वो लीडर किधर जाए। अब ये कल इन्होंने वीडियो दिखाई अपनी ये जो यौम आजादी वाली तकरीर में कि पुलिस वाले अंदर मतलब के बेरुमती कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं। आपने इन्हीं पुलिस वालों को जो है ना अपने इन मौलवियों से मरवाया और आप इनको बचा नहीं सकते। आप आज रोना रो रहे हैं कि ये पुलिस वाले आपने खुद देखें। अब मदीना एक भी मुझे बात इनकी बताएं कि मदीने वाली इन्होंने प्रैक्टिकल की हो, बस शोर मचा रहे। मतलब ये शाह साहब के शोर कम करना चाहिए और काम ज्यादा करना चाहिए। देखे ना, इसी तकरीर के अगले हिस्से में ये कहते हैं रूल ऑफ लॉ को कह के रूल ऑफ लॉ के साथ आगे कहते हैं कि अब मिसाल देते हैं कि मदीना में कैसी हुकूमत है। अच्छा, मदीना में कहते हैं कि हजरत अली ने एक यहूदी से केस हार जाते हैं क्योंकि गवाही में काजी उनके हजरत अली के बेटे की गवाही नहीं लेता क्योंकि वो समझता है कि इंसाफ के खिलाफ है और उस अकलियत के हक में हजरत अली के खिलाफ फैसला कर देता है। मैं इनसे पूछता हूं कि आपकी 3.5 साल की हुकूमत के दौरान आप जिनको अकलियत समझते हैं, वो अपने आप को जो भी समझें, क्या आपके अंदर इतनी जरूरत है कि आप किसी अकलियत के को इंसाफ दे सकें, या आप कि किसी अदालत ने किसी अकलियत को मतलब कि इस बिना पर कि वो इंसाफ पर मतलब कि इंसाफ के खिलाफ है उसका मुकदमा जो है उसके हक में दिया। आप हजरत अली की मिसाल दे रहे हैं और आपके मुल्क के अंदर अकलियतों के साथ जो सलूक हो रहा है वो उसको सारी दुनिया देख रही जी। एक बंदे को आप मतलब के श्रीलंका के बंदे को जिंदा जला देते हैं, आपने क्या किया उसके? अच्छा, ये बताइए, ये जो वाकयात आपने जिसका जिक्र कर दिया, ये तो हमारे माशरे की बदकिस्मती आप इसे कह सकती है कि जिस तरफ ये माशरा चला गया सिर्फ बातों तक की रियासत मदीना की बातें ही रह गई और हमारे अंदर वो कुछ चीज़ तो पाई नहीं जाती किसी किस्म की। आप खुद देख रहे हैं, आप एक ऐसे मुल्क में रह रहे हैं जो लोग खुदा को भी नहीं मानते और ये जो पाकिस्तानी वो खुदा की एक भी नहीं मानते, फर्क बहुत ज्यादा है। तो आप क्या समझते हैं इनको तब्दील करना इतना आसान है? नहीं, देखिए मैंने आपको पहले ही कहा था कि ये एक बड़े मशहूर एंकर हैं डॉक्टर मोईद पीरजादा, बड़ी काबिल आदमी है जी। तो ये जब इसकी असम्बलियां टूटी और ये जो बाहर हुए हमारे इमरान खान साहब और ये दूसरा टोला आया, तो उन्होंने कहा कि वो रात मैंने ऊपर उनके अगले दिन ही उनका जो वीलॉग है उसमें आप दे सकते हैं, उन्होंने ये बयान दिया कि उस वक्त जो जब इमरान खान ने अपनी असम्बलियां तोड़ने की और कोई वो फैसला किया
تو مجھے یاد آیا طارق بن زیاد یاد آ گیا، جس نے اسپین میں جب وہ جبرالٹر میں اترا تھا جبل طارق میں، تو اس نے اپنی مطلب فوج کو کہا تھا کہ مطلب کہ برن دا بوٹس ہے جی، اور کوئی پیچھے نہیں جائے گا. اور انہوں نے جو عمران خان کو طارق بن زیاد قرار دے دیا، اور انہوں نے کہا کہ مطلب کہ اب یہ جو ہے نا طارق بن زیاد کا کردار ادا کرے گا. کہ طارق بن زیاد 700 سال پیچھے 800 سال پیچھے نہ جائیں. طارق بن زیاد تو کتنی ہزاروں میل دور سے اٹھا اور اسپین میں آ کے اس نے 7000 فوجیوں کے ساتھ 1 لاکھ مسیحی مطلب کہ فوج کو ایک دن کے اندر شکست دی تھی. اس کی تاریخ تو یہ ہے. اور اس نے اسلامی حکومت کی بنیاد یورپ میں رکھی طارق نے. اور آپ کے پاس اسلامی مملکت ہے، آپ کو غیر فوج سے مقابلہ نہیں ہے، آپ کو 3.5 سال ملتے ہیں، اور آپ جو ہے وہ طارق بن زیاد کہ ایک دن کا مقابلہ نہیں ہے. آپ کے پاس اپنا ملک، اپنی فوج، سب کچھ، اور اپنے ملک کے چند لوگوں کو آپ ٹھیک نہیں کر سکتے، اور آپ کو طارق بن زیاد بنا دیا جاتا ہے. اب اسی تقریر میں اپنا مبارک صاحب وہ عمران خان صاحب کیا فرما رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ قائد اعظم پر بڑا برا وقت تھا، وہ مسلم لیگ کی نمائندگی میں آئے ہوئے تھے، اور ان کی مخالفت ہو رہی تھی، اور ان کے پاس صرف ایک سیٹ تھی. تو ان کے دوستوں نے کہا کہ آپ یورپ میں آرام سے بیٹھے ہوئے تھے، آپ کیوں آ گئے ہیں؟ تو قائد اعظم نے یہ کہا کہ میں اپنے خدا سے بطور وہ جو جب اس کے حضور حاضر ہوں گا تو میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ مجھے خدا یہ کہہ دے کہ ویل ڈن مسٹر جناب. تو انہوں نے کہا اپنی تقریر میں جو 2 دن پہلے والی، انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں یہ چاہتا ہوں کہ جب میں خدا کے حاضر ہوں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا خدا مجھے کہے کہ ویل ڈن عمران، شاباش عمران، تم نے مسلمانوں کو کلمے پر اکٹھا کر دیا، لا الہ الا اللہ کا مطلب تم نے سمجھا دیا. یہ ان کے الفاظ ہیں، آپ آگے پیچھے ہو جائیں تو آپ سن لیں، لیکن اس کا مفہوم یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. اب یہ بات دیکھیں، ان کی ایک بات آپ کو نوٹ کر. اب دیکھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والی ایک کو آپ کہتے ہیں کہ میں نے قوم کو اکٹھا کیا اور میں خدا سے شاباش لوں گا اور میں قائد اعظم کی طرح بنوں. اب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ قائد اعظم نے اپنی جو 11 اگست والی تقریر ہے وہ ریڈیو پاکستان میں آج سے 20-40 سال پہلے 50 سال پہلے ہر روز سنائی جاتی تھی، جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ مشہور تقریر ہے کہ آپ میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے یعنی جس نے ان کو فالو کیا ہو. میں قائد اعظم کہتا ہوں جس میں آپ فرما رہے ہیں، قائد اعظم کہتے ہیں کہ آپ آزاد ہیں، آزاد رہیں گے. آپ لوگ اس ملک میں پاکستان میں اپنی عبادت گاہوں میں، مسجدوں میں، مندروں میں جانوں کے لیے آپ کا مذہب کیا ہے، ذات کیا ہے، قوم کیا ہے، اس کی حکومت سے کوئی تعلق نہیں. یہ قائد اعظم کے الفاظ. آپ کہتے ہیں کہ آپ کو بھی قائد اعظم کی طرح اللہ تعالیٰ کے ایک ویل ڈن، جبکہ قائد اعظم 1900 دیکھیں یہ 75ویں سال گرا ہے نا، تو 1947 میں پاکستان بنتا ہے، اور 27 سال کے بعد 1974 میں ہمارے بھٹو صاحب جو ہیں وہ ایک ایسی جماعت جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتی ہے، وہ اسی پارلیمنٹ جس نے اٹھا کے عمران خان صاحب کو باہر پھینکا، اسی پارلیمنٹ کے ساتھ مل کے ایک قانون بناتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والی اس جماعت کو تم کافر کرا دے، اور وہ کافر قرار دے کے خوش ہو جاتے ہیں پاکستان کے 27 سال بننے کے بعد 1974. اب 1974 سے لے کے آج تک حساب لگائیں مبارک صاحب، آپ 2022 48 سال ہو گئے، یعنی کہ نصف صدی میں 3-4 نسلیں ہماری گزر گئی ہیں. آپ ایک کلمہ پڑھنے والی جماعت کو آپ مطلب کہ اوپر ظلم کر رہے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والی جماعت کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، ان کی مساجد سے کلمہ ہٹا رہے ہیں. آپ کس طرح خدا کو یہ کہیں گے کہ خدا کو کہے کہ شاباش عمران زندہ باد، تم نے کلمے پر اس سب کو اکٹھا کر دیا. آپ کی ہوتے ہوئے اس ملک کے اندر پچھلے 50 سال سے ظلم ہو رہا ہے، اور آپ میں سے کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے جو قائد اعظم کے، آپ لوگوں نے قائد اعظم کے قانون کو توڑا ہے. آپ کس طرح قائد اعظم بن سکتے ہیں؟ اب ڈاکٹر معید صاحب آپ کو طارق بن زیاد بنا رہے ہیں. طارق بن زیاد 800 سال پہلے والا طارق، آپ 17 سال پہلے والا قائد اعظم تو پہلے بن کے دکھا دیں. آپ نے قائد اعظم کے قانون کو، قائد اعظم کے پاکستان کو تو آپ نے توڑ دیا، اور وہ آئین جو قائد اعظم نے مقرر کیا تھا وہ تو آپ نے توڑ دیا. تو آپ کس طرح آپ خدا سے کہیں کہ مجھے شاباش.
آج مبارک صاحب اس پاکستان کو اگر قائد اعظم کے سامنے پیش کیا جائے تو مجھے بتائیں کہ یہ جو ہمارے حکمران ہیں عمران خان اور باقی جتنے بھی لوگ، جتنے بھی ٹوٹل لوگ، کیا کسی کو قائد اعظم شاباش دیں گے؟ اللہ تعالیٰ کی شاباش تو بہت دور کی بات ہے۔ صحیح بات ہے جی، کیا خیال ہے آپ کا؟ بالکل زبردست آپ نے باتیں کی شاہ صاحب، بڑا اچھا لگا آپ سے پروگرام کر کے۔ کوئی میسج دینا چاہے قوم کے نام؟ جی، کوئی پیغام دینا چاہیے ہمارے دیکھنے والے جو ناظرین ہیں؟ پیغام تو یہی ہے کہ یہ جو ابھی یعنی کہ ہر دن جو ہم پر آ رہا ہے نا مبارک صاحب، قومیں ترقی کرتی ہیں جی، اور ہر دن آپ دیکھتے ہیں کہ جو زندہ قومیں ان کے اوپر پہلے سے بہتری کی طرف ہو جاتی ہیں۔ آپ ساتھ والے اب ہم ہندو اور کافر اور یہودی اور عیسائی کہتے ہیں، ساتھ یہ جو مودی کو دیکھیں اور یہ یوٹیوب پہ اور گوگل پہ اس کو دیکھیں، وہ کس طرح پوری دنیا میں اپنے دنیا کو اپنے ساتھ ملانے پہ لگا، اور ہم ساتھ والے ملک میں ایک دوسرے کو سیاست میں ہم ملک پہ اور دیکھیں ملک میں ہر ظلم کا رستہ ان لوگوں نے کھول دیا۔ پیغام تو یہی ہے کہ دیکھیں خدا کے لیے وہ جو آپس کی لڑائی بڑائی کو چھوڑیں۔ یہ جو ہمارے انور مقصود صاحب ہیں نا، بڑے اسکالر ہیں، یہ پچھلے دنوں ابھی انہی چند ہی دن پہلے انہوں نے کراچی میں جو آرٹ کونسل ہے اس کے تحت جو پروگرام کیا، اس میں وہ کہتے ہیں کہ وہ بڑی گہری باتیں کرتے ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں قائد اعظم 1 سال میں فوت ہو گئے تھے، اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ 3.5 سال زندہ کیسے رہے، یعنی عمران خان۔ مطلب ان کے کہنے کا یہ ہے، ان کو سمجھنا پڑتا ہے، مطلب کہنے کا یہ تھا کہ وہ اپنی جان قربان کر کے اصولوں کے اوپر انہوں نے اسلام کو بھی اور ہمارے اپنے ملک کو بھی زندہ کیا۔ اب یہ جو آگے جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں یہ اس ملک کو توڑنے پہ لگے، تو پیغام یہی ہے کہ اس ملک کو بچانے کے لیے خدا را یہ ایک دوسرے کے گریبان کو چھوڑیں اور ملک میں انصاف، یہ جو عمران خان صاحب جو تقریروں میں انصاف دے رہے ہیں، اور ان کی جو دیکھیں نا انصاف کا حال یہ دیکھیں، اور کہ انہوں نے وہ عاطف ابھی یعنی کہ ابھی یہ کہتے تھے کہ کمزور اور طاقتور اور یہ اور وہ انہوں نے خود ہی اپنے ملک کی جو اقتصادی حالت کو بہتر کرنے کے لیے ماہر اقتصادیات عاطف میاں کو مطلب کہ اپنی کمیٹی میں شامل کیا، اور ایک دبکہ مارا ان کو مولوی۔ اچھا، یہ میں آپ کو یہ میں بتا دوں، آپ پھر جو اپنا مفتہ صاحب آئے نا، مفتہ اسماعیل جو وزیر خزانہ ہے، انہوں نے بھی اس کو ہی فون کیا، انہوں نے بھی ان کو ہی فون کیا۔ دیکھ لیں آپ۔ شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا یہ حرکتیں پروگرام میں حصہ لینے کا، پھر بھی آپ کے ساتھ پروگرام چلتے رہے گا، اللہ بہتر کرے، بس اس کے لیے دعا ہی ہے۔ ہاں جی، بہت شکریہ شاہ صاحب، بہت شکریہ، تھینک یو۔ ناظرین، بہت ہی پیاری شخصیت، بڑی اچھی باتیں کی اور بڑی کھل کے بات چیت کی۔ میرا خیال ہے کہ بڑے انصاف کے ساتھ انہوں نے بات چیت کی اور ہر چیز کو سامنے رکھ کے، اور اسی طرح آپ دیکھیں جو پاکستان کی حالت ہے، جس پہ یہ رہتے تو جاپان میں، اور جاپان کے بارے میں کس کو نہیں پتا، دوسری جنگ عظیم میں وہ ملک بھی ختم ہو گیا تھا، آج وہ اپنی ایمانداری کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ جھوٹ وہاں پہ نہیں بولا جاتا، پاکستان میں سچ نہیں بولا جاتا، فرق اتنا ہی ہے، کوئی خاص نہیں ہے۔ سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے